अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। सुल्तान अयूबी को तवक्को थी कि शहरी चूँकि मुसलमान हैं इसलिए वो दोनों मुसलमान फौजों की जंग के खिलाफ होंगे। गालिबन इसी तवक्को ने उससे वो कार्रवाई कराई जिसने उसे परेशान कर दिया। उसने नफरी से नीम मुहासरे की तरतीब में अपने दस्ते आगे बढ़े। लड़ाई की इब्तदा तीरों के तबादले से हुई, लेकिन कुछ ही देर बाद उसने महसूस किया जैसे उसके दस्ते पीछे हट रहे हैं। हलब के दिफा में लड़ने वालों का ये आलम था कि एक तरफ से कमोबेश 200 घुड़सवार निकले। उन्होंने सुल्तान अयूबी के एक दस्ते के एक पहलू पर हमला कर दिया। यह बड़ा ही तेज और दिलेराना हमला था जो प्यादा दस्ते पर किया गया था। उसके सवारों ने जवाबी हल्ला बोलकर अपने प्यादा दस्ते को बचाने की निहायत अच्छी कोशिश की, लेकिन घोड़ों के तसादुम में अपने ही प्यादे कुचले गए। फिर यूं होने लगा कि शहर से एक जैश प्यादा या सवार निकलता, उनके पीछे शहर की मंदिरों और बुलंद जगहों से तीरों की बुछानें आती और हमला करने वाले जैश सुल्तान अयूबी की सफ़ों में घुस जाते। हलब का यह मरका बड़ा ही खून रेज था। इस कफियत में सुल्तान अयूबी के 2-3 जासूस बाहर निकले और सुल्तान अयूबी को ढूंढते ढूंढते उस तक पहुंच गए। उन्होंने बताया कि शहरियों को किस तरह उसके खिलाफ भड़काया गया है और शहर के दिफा में लड़ने वाले इतने फौजी नहीं जितने शहरी हैं। सुल्तान अयूबी को यह तो पहले ही मालूम था कि हलब के बशिंदों पर उसके खिलाफ जंगी जनून तारी किया जा रहा है, लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि शहरी इस पागलपन से लड़ेंगे। वो उनकी दिलेरी पर आश्चर्य कर उठा, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहने लगा, यह है मुसलमान की शान, इनका अस्करी जज्बा देखो। कुफार मुसलमान के इसी जज्बे को ख़त्म कर रहे हैं। सुल्तान अयूबी ने अपने दस्तों को पीछे हटा लिया। उसे किसी नैब ने मशवरा दिया कि शहर पर मंजनीकों से आग फेंकी जाए। सुल्तान अयूबी ने यह मशवरा कबूल करने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि शहरियों के घर तबाह हो जाएंगे, उनकी औरतें और बच्चे मारे जाएंगे, इसलिए मैंने तबाह कार छापा मारों को नहीं भेजा। अगर यह शहर सलेबियों का होता तो अब तक शोलों के लिपेट में और मेरे छापा मारों की जद में होता। जो मुसलमान मैदान जंग में आकर लड़ते और मरते हैं उन्हें मैं रोक नहीं सकता, और जो घरों में बैठे हैं उन्हें मारना नहीं चाहता। उसने चंद और 10 से आगे बुलाकर शहर को मुकम्मल मुहासरे में ले लिया और हुक्म दिया कि दिफा में लड़ा जाए, हमला हो तो रोका जाए, हमला ना किया जाए और मुहासरे को मजबूत रखा जाए। नफरी की भी कमी थी और शहर को तबाही से बचाने का ख्याल भी था। जनवरी 1175 का पूरा महीना मुहासरा जारी रहा। हलब की फौज और शहरियों ने मुहासरा तोड़ने के लिए हमले किए, लेकिन अब वो कामयाब नहीं हो सकते थे क्योंकि सुल्तान अयूबी ने अपने दस्तों की तरतीब और स्कीम बदल दी थी। 1 फरवरी 1175 की सुबह को सुल्तान को इतला मिली कि त्रोपेली का सलेबी हुक्मरान रिमांड हमाद की तरफ बढ़ रहा है। उसे रिमांड की फौज की नफरी की इतला भी दी गई। सुल्तान अयूबी को पहले ही तवक्को थी कि यह सूरत भी पैदा होगी, इसके लिए वो तैयार था। उसने उसके लिए दस्ते महफूज रखे हुए थे और ऐसी जगह रखे हुए थे जहां से वो रिमांड के इस्तकबाल के लिए बर वक्त पहुंच सकते थे। उसने यह इतला मिलते ही अपने कासिद को इस पैगाम के साथ उन दस्तों की तरफ दौड़ा दिया कि जिस कदर जल्दी हो सके अलरस्तान के इलाके में पहुंचकर बुलंदियों पर तीर अंदाज बिठा दो। सवार दस्ते पीछे रखो, मैं आ रहा हूँ। अगर सलेबी फौज मुझसे पहले आ जाए तो सामने की टक्कर ना लेना, घात लगाना और शब खून मारना। अलरिस्तान एक पहाड़ी सिलसिले का नाम था। रिमांड को उसमें से गुजर कर आना था। रिमांड की पेशकदमी का रास्ता उसके प्लान के मुताबिक मौजूद था। वो हमाद तक पहुंचकर सुल्तान के अकब के लिए और रसद वगैरह के रास्तों के लिए खतरा बन सकता था। फिर सूरत यह हो जाती कि सुल्तान अयूबी हलब की फौज और रिमांड की फौज के दरमियान पिस जाता। उसने दूसरा इकदाम यह किया कि हलब का मुहासरा उठा दिया और उसने इन दस्तों को किसी और सिमत रवाना कर दिया। खुद अलरिस्तान की तरफ चला गया। वहां की चोटियों पर बर्फ पड़ी हुई थी। रिमांड खुश था कि इस मौसम में सुल्तान अयूबी के सहराई सिपाही उसके यूरोपीय और इसी इलाके के रहने वाले ईसाई सिपाहियों से नहीं लड़ सकेंगे। मगर वो आगे आया तो बर्फपोश पहाड़ी सिलसिला को से उस पर तीर बरसने लगे। यह उसके लिए बलाए नागहानी थी। उसने लड़े बगैर अपनी फौज पीछे हटा ली। उसे हर जगह घात का खतरा था। वो सुल्तान अयूबी के लड़ने के अंदाज से अच्छी तरह वाकिफ था। उसने बहुत पीछे हटकर पड़ाव डाल दिया। वो अपने रास्ते पर नजरसानी करना चाहता था। मौसम बिगड़ गया, बारिशें शुरू हो गईं। 7-8 दिनों में घोड़ों का खुश्क चारा खत्म हो गया। अनाज की भी जरूरत महसूस हुई। उसने रसद का इंतजाम निहायत अच्छा रखा था। वहां तक उसे बाकायदगी से रसद पहुंच रही थी, मगर कई दिन पीछे से रसद ना आई, ना कोई इतला आई। उसने कासिद भेजा जो वापस आ गया और पैगाम लाया कि सुल्तान अयूबी की फौज ने रास्ता रोक रखा है।
ریمانڈ بہت حیران ہوا کہ سلطان ایوبی اتنی جلدی یہاں کیسے پہنچ گیا۔ اس نے اپنے 2 افسروں کو پیچھے کا جائزہ لینے کے لیے بھیجا۔ یہ 2 افسر 3-4 روز بعد واپس آئے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ سلطان ایوبی نے رسد کا راستہ روک لیا ہے، اور یہ بھی کہ اس نے حلب کا محاصرہ اٹھا لیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا فرض ادا ہو گیا ہے۔ ریمانڈ نے کہا، فوج کو واپس تریپولی لے چلو۔ یہ اطلاع سلطان ایوبی کے لیے حیران کن تھی کہ ریمانڈ لڑے بغیر واپس کوچ کر گیا ہے۔ ریمانڈ نے واپسی کا جو راستہ اختیار کیا وہ دشوار گزار تھا، لیکن وہ اس راستے سے نہیں جانا چاہتا تھا جس سے آیا تھا۔ وہ سلطان ایوبی سے لڑنے کا ارادہ ترک کر چکا تھا۔ یورپی مورخوں نے لکھا ہے کہ وہ لڑنا نہیں چاہتا تھا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ سلطان ایوبی نے اسے لڑنے کی پوزیشن میں نہیں رہنے دیا تھا۔ وہ اسی سے گھبرا گیا تھا کہ مسلمان فوج اتنی سردی میں ایسی خوبی سے لڑ رہی ہے جیسے صحرا میں لڑتی ہے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ سلطان ایوبی اس کے حکم میں اور رسد کے راستے میں جا بیٹھا تھا۔ تیسری اور سب سے بڑی وجہ کچھ اور تھی جس کا انکشاف بعد میں ہوا۔ وہ دراصل الصالح اور اس کے عمراء کو دھوکہ دے گیا تھا۔ اس نے بے بہا خزانے کی شکل میں اجرت لے لی تھی۔ اسے اب لڑنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ اس کا یہ مقصد پورا ہو گیا تھا کہ مسلمان آپس میں ٹکرا جائیں۔ صلیبی مسلمان قوم کی فوج کو 2 حصوں میں کاٹ چکے تھے، اور ان دونوں حصوں میں جنگ شروع ہو چکی تھی۔ اس کی نیت کا پتہ اس وقت چلا جب تریپولی سے اس کا ایلچی الصالح کے نام یہ پیغام لے کر آیا، میں نے وعدہ کیا تھا کہ صلاح الدین ایوبی نے آپ کو محاصرے میں لیا تو میں محاصرہ توڑ دوں گا۔ مجھے جو ہی اطلاع ملی کہ سلطان ایوبی نے حملہ کر دیا ہے، میں فوج لے کر آپ کی مدد کو آ گیا۔ صلاح الدین ایوبی نے فوراً حلب کا محاصرہ اٹھا لیا۔ میں نے وعدہ پورا کر دیا ہے، لہٰذا ہمارا وہ فوجی معاہدہ ختم ہو گیا جس کے تحت آپ نے مجھے سونا وغیرہ بھیجا تھا، اور اس کے عوض میں نے آپ کو محاصرے سے بچایا۔ میرے فوجی نمائندے اور مشیروں کو فوراً واپس بھیج دیا جائے۔ حلب والے سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ صلیبی انہیں ڈنک مار رہے تھے۔ 2 مورخوں نے لکھا ہے کہ ریمانڈ کو یہ خطرہ بھی نظر آنے لگا تھا کہ سلطان ایوبی اس کے دارالحکومت تریپولی پر حملہ کرے گا، چنانچہ اس نے اپنی راجدھانی کا دفاع مضبوط کرنا شروع کر دیا۔ الصالح ابھی ناتجربہ کار تھا۔ اس کے 1-2 مشیروں نے اسے مشورہ دیا کہ وہ سلطان ایوبی سے صلح کر لے، مگر سیف الدین اور گمشتگین وغیرہ نے اسے مدد کا یقین دلا کر سمجھوتے اور صلح پر آمادہ نہ ہونے دیا۔ انہی میں سے کسی نے اسے بتایا کہ صلاح الدین ایوبی چند روز کا مہمان ہے، 9 فدائی آ چکے ہیں۔ وہ مذہبی پیشواؤں اور صوفیوں کے بحروب میں صلاح الدین ایوبی کے پاس یہ درخواست لے کر جا رہے ہیں کہ وہ آپس میں نہ لڑیں اور صلح کر لیں۔ سلطان ایوبی ان کے احترام کے لیے انہیں اپنے پاس بٹھائے گا، اکیلے ان کی بات سنے گا، اور فدائی اسے نہایت اطمینان سے قتل کر کے نکل جائیں گے۔ انہوں نے الصالح کو یہ خبر سنا کر جھانسا نہیں دیا تھا۔ جس وقت سلطان ایوبی الرستان کے سلسلہ کوہ میں بیٹھا اپنے اگلے حملے کا پلان بنا رہا تھا، تو پیشہ ور فدائی قاتل یہ سوچ رہے تھے کہ اسے کہاں قتل کیا جائے۔ ناظرین، مصر میں جہاں آج اسوان ڈیم ہے، 800 سال پہلے وہاں ایک خون ریز معرکہ لڑا گیا تھا۔ مورخوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور کی اس لڑائی کا ذکر کیا ہی نہیں، اگر کیا ہے تو اتنا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا ایک جرنیل باغی ہو گیا تھا۔ قاضی بہاؤالدین شداد نے اپنی ڈیری میں اس جرنیل کا نام بھی لکھا ہے۔ نام الکنز تھا، جس کا تلفظ الکند ہے۔ وہ مصری مسلمان تھا۔ اس کی ماں سوڈانی تھی۔ شاید یہ سوڈانی خون تھا جس نے اسے سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف بغاوت پر اکسایا تھا۔ اس دور کے وقائع نگاروں اور کاتبوں کی غیر مطبوعہ تحریریں ملی ہیں، ان سے اس بغاوت کا پس منظر خاصی حد تک واضح ہو جاتا ہے۔ یہ 1174 کے آخر اور 1175 کے اوائل کا عرصہ تھا، جب سلطان صلاح الدین ایوبی مصر سے غیر حاضر تھا۔ صلیبیوں نے مدد کا جھانسا دے کر مسلمان فوج کو مسلمان فوج سے ٹکرا دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے حمص اور حماد کے قلعے سر کر لیے۔ حلب کے محاصرے میں اسے غیر متوقع مزاحمت کا سامنا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی تریپولی کے صلیبی حکمران ریمانڈ نے حملہ کر دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو حلب کا محاصرہ اٹھا کر پیچھے آنا پڑا تاکہ صلیبی فوج کو راستے میں روکا جا سکے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دستوں کی برق رفتاری نے اس کی چال کو کامیاب کیا اور ریمانڈ لڑائی سے منہ پھیر گیا، مگر یہاں لڑائی ختم نہیں ہوئی تھی۔ اصل جنگ تو یہیں سے شروع ہوئی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی الرستان کے سلسلہ کوہ میں اپنی فوج پھیلائے ہوئے تھا۔ اس کا مقابلہ 3 دشمنوں کے ساتھ تھا۔ ایک الصالح اور اس کے حواری عمراء کی فوج تھی، دوسرے صلیبی فوج، اور تیسرا موسم۔ یہ جنوری فروری 1175 کے دن تھے جب پہاڑیوں کی چوٹیاں برف سے ڈھکی ہوئی تھیں، یک جھکڑ چلتے تھے اور وادیاں ٹھٹر رہی تھیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی وہاں اس طرح الجھ گیا تھا
जैसे जंजीरों में जकड़ा गया हो। मिस्र के मुतालिक वो मुतमईन नहीं था। वहाँ की फौज की कमान वो अपने भाई आदिल के सपुर्द कर आया था। उस फौज में से सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कुमक भी मंगवा ली थी। मिस्र पर समंदर की तरफ से सलेबियों का और जनूब से सूडानियों के हमले का खतरा तो था, लेकिन ज़्यादा खतरा सलेबियों और सूडानियों की ज़मीन दोज व तखरीबकारी का था जो मिस्र में जारी थी। दुश्मन की जासूसी और तखरीबकारी को बहुत हद तक दबाया जा चुका था, मगर यह कहना गलत था कि दुश्मन इस ज़मीन दोज मैदान से भाग गया है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने उन्हीं खतरों से नबरदज़मा होने के लिए अपनी इंटेलिजेंस के माहिर सरबराह अली बिन सुफियान को काहिरा में रहने दिया था। उसने आदिल को भी इस ज़मन में बहुत सी हिदायत दे दी थीं, मगर जो जगह सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की गैर हाजिरी से खाली हो गई थी उसे आदिल और अली बिन सुफियान मिलकर भी पुर नहीं कर सकते थे। मिस्र की सरहदों और साहिल की देखभाल के लिए सरहदी दस्तों की चौकियां और उनके पहरे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अल आदिल के मुतालिक ये हुक्म दे दिया था कि सूडानी सरहद पर ज़रा सी भी गड़बड़ करें तो शदीद जंगी नोयत की जवाबी कार्रवाई करो और सूडान के अंदर जाकर लड़ो। मगर एक ज़रूरत ऐसी थी जिसकी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। यह थी सरहदी दस्तों की बदली। उन दस्तों में बेशतर सिपाही और बाज़ कमांडर ऐसे थे जो 2 साल से ज़्यादा अरसा से सरहद की ड्यूटी पर थे। ये वो सिपाही थे जिन्होंने दुश्मन से मर के लड़े थे, लिहाजा उनके दिलों में दुश्मन के खिलाफ नफरत भरी हुई थी। सूडानियों को तो वो कुछ समझते ही नहीं थे। उनसे पहले जो दस्ते सरहद पर थे वो अच्छे साबित नहीं हुए थे। उनकी मौजूदगी में मिस्र की मंडी से अनाज और दीगर ज़रूरी अशिया समगल होकर सूडान चली जाती थीं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने महाज से वापस आकर उन दस्तों को बदल दिया और वो दस्ते भेजे थे जो महाज से आए थे। उन दस्तों ने सरहद पर पहुंचकर औधम बपा कर दिया था। गश्ती पहरे वालों को कोई चीज़ हिलती नजर आती थी तो उसे जहाँ दबोचते थे। वो तेज़ रफ्तार थे और उनकी नज़रें अकाबी थीं। उन्होंने सरहद सही मैनों में सरबह मोर और मकफल कर दी थी। ये 2-2.5 साल पहले की बात थी। इब्तदा में उन दस्तों में जोश और जज्बा था और करने को एक काम भी था जो एक मुहिम थी। वो जान फिशानी से इसमें मगन रहे। चंद महीनों में ही उन्होंने ये मुहिम सर कर ली और फारिग हो गए। ये फरागत उनके जज्बे को दीमक की तरह खाने लगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी हर पहलू, हर गोशे और हर अंसर पर नजर रखता था, लेकिन सरहदी दस्तों की बदली इतनी मामूली सी बात थी जिस पर वो ज़ाती तवज्जो ना दे सका। सरहदी दस्तों का शोबा अलग था जिसका कमांडर सलार के ओहदे का एक फ़र्द था और ये अलकन था। ये उसके फ़राज में शामिल था कि वो साल में 3 बार नहीं तो 2 बार सरहदी दस्तों की बदली करता रहे। उसने ये बेहद ज़रूरी कार्रवाई ना की। इसको तय के असरात सामने आने लगे। सिपाही एक ही किस्म के माहौल और फिजा में और एक ही किस्म की ज़मीन पर रहते और पहरे देते उकताहट महसूस करने लगे। सूडान खामोश था। स्मगलिंग बंद हो चुकी थी। फरागत और कहली सिपाहियों की नफ्सियात पर तकरीबी असरात डाल रही थी। उनके लिए काम भी नहीं था और उनके लिए तफरीह भी कोई नहीं थी। मौसम में भी कोई तब्दीली नहीं आती थी। रेत का समंदर और रेत के टीले एक ही जैसे थे जैसे सदियों से चले आ रहे थे। आसमान का रंग एक ही जैसा रहता था। इस कफियत और सिपाहियों की उकताहट का पहला असर यह देखने में आया कि वो गश्ती पेरे पर जाते तो राह जाते मुसाफिरों से ये पूछने की बजाय कि वो कौन हैं और कहाँ जा रहे हैं और उनके पास क्या है, वो उन्हें रोक कर उनसे गपशप लगाते और उनसे इधर उधर की बातें पूछते। यह दिल बहलाने का एक जरिया था। जिन चौकियों की जिम्मेदारी के इलाके में कोई गाँव था, सिपाही वहां चले जाते और गपबाजी से दिल बहला आते। सरहद के रखवालों का ये अंदाज मुल्क के लिए खतरनाक था, मगर वो सिपाही थे और उगते हुए भी थे। इंसानी फितरत का तकाजा था कि वो कहीं न कहीं से तस्कीन हासिल करते। वहाँ आते जाते मुसाफिर थे, रात भर के लिए पड़ाव करने वाले काफिले थे, या कहीं कोई आबाद गाँव था। वो हर किसी के साथ घुल मिल गए। मिस्र के सरहदी लोगों पर उनका जो डर था वह दूर हो गया। उनके कमांडर भी सिपाहियों जैसे इंसान थे। वो भी वक्त गुजरने के और तफरीह के जराए ढूंढने लगे थे। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी दमिश्क के लिए रवाना होने लगा तो इतनी उजलत में था कि सरहदों के मुतालिक तमाम तरह हिदायत देने के बावजूद उसके जहन में यह ना आई कि पुराने दस्तों की बदली के काम भी दे देता। उसे गलबन इत्मीनान होगा कि उनका कमांडर अलकन तमाम तर ज़रूरियात पूरी करता रहता है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के जाने के बाद अल आदिल ने फौजों की कमान ली तो उसने अलकन से पूछा कि सरहद पर जो दस्ते हैं वो कब से उस ड्यूटी पर हैं। अलकंद ने जवाब दिया कि वो बहुत अरसे से वहीं हैं। क्या सरहद पर मजीद दस्ते भेजने की ज़रूरत है? आदिल ने पूछा। और क्या पुराने दस्तों को कहरा बुलाकर नए दस्ते भेजने की ज़रूरत है? नहीं, अलकंद ने जवाब दिया।
یہی وہ دستے ہیں جنہوں نے ملک سے اناج، مویشی اور ہتھیار وغیرہ چوری چھپے باہر جانے کو روکا تھا۔ وہ اب سرحد اور ارد گرد کے علاقوں کے عادی ہو گئے ہیں۔ وہ اب دور سے مشتبہ انسان کی بو سونگ کر اسے پکڑ لیتے ہیں۔ ان کی جگہ اگر نئے دستے بھیجے گئے تو پرانے دستوں جیسا تجربہ حاصل کرتے انہیں 1 سال سے زیادہ عرصہ چاہیے۔ ہمیں ایسا خطرہ مول نہیں لینا چاہیے۔ عادل اس جواب سے مطمئن ہو گیا تھا۔ اسے بتانے والا کوئی نہ تھا کہ یہی الکند رات کو اپنے گھر میں بیٹھا کہہ رہا تھا، یہ سرحدی دستے بیکار ہو چکے ہیں۔ میری یہ کوشش کامیاب ہے کہ میں نے ان کی بدلی نہیں ہونے دی۔ انہوں نے سرحد کے لوگوں کے ساتھ گہرے دوستانہ تعلقات پیدا کر لیے ہیں۔ ان کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ ان کے پیٹ تو بھرے رہتے ہیں، کھانے پینے کی انہیں کوئی شکایت نہیں۔ میں ان کے لیے ضرورت سے زیادہ خوراک بھیجتا ہوں، لیکن ان کی حالت بھوکے بھیڑیوں کی سی ہو گئی ہے۔ کوئی قافلہ گزرتا ہے تو وہ قافلے والوں کی عورتوں کو منہ کھول کر دیکھتے رہتے ہیں۔ اب ہم اپنا کام کر سکتے ہیں۔ وہ جس کے ساتھ باتیں کر رہا تھا وہ کوئی سوڈانی تھا جو اس کے ہاں مہمان کے روپ میں آیا ہوا تھا۔ وہ سوڈان سے اس کے لیے تحفے لایا تھا اور ان تحفوں کے ساتھ ایک پیغام بھی تھا۔ اس نے الکند کو بتایا تھا کہ سوڈانی تیار ہیں، مگر نفری ابھی اتنی زیادہ نہیں ہوئی۔ یہ آدمی پیغام لے کر آیا تھا کہ اس نفری کو کسی طرح مصر میں داخل کر کے چھپا لیا جائے۔ اس کے لیے پہلی مشکل یہ تھی کہ انہیں سرحد پار کس طرح کرائی جائے۔ اسی کے جواب میں الکند نے کہا تھا کہ مصر کے سرحدی دستے بیکار ہو چکے ہیں۔ الکند ان چند ایک سالاروں میں سے تھا جن پر سلطان صلاح الدین ایوبی کو بھروسہ تھا۔ الکند نے کبھی شک بھی نہیں ہونے دیا تھا کہ وہ مصر کی امارت کا وفادار نہیں۔ علی بن سفیان تک کو اس نے دھوکے میں رکھا ہوا تھا۔ اس کا یہ کارنامہ کہ اس نے 2-2.5 سال پہلے سمگلنگ روک دی اور سرحدیں سر پہ مہر کر دی تھیں، اسے بہت فائدہ دے رہا تھا۔ کوئی بھی نہ جان سکا کہ وہ سرحدوں کا بھیدی بن چکا ہے۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی مصر سے چلا گیا تو الکند نے العادل کو یقین دلایا کہ وہ سوڈان کی طرف سے بے فکر ہو جائے۔ سوڈان کا کوئی پرندہ بھی مصر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ایسا ہی یقین وہ علی بن سفیان کو بھی دلاتا رہا، اور سوڈان میں حبشیوں کی ایک فوج مصر پر اس انداز سے حملہ کرنے کے لیے تیار ہوتی رہی کہ حبشی چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں مصر میں داخل ہوں گے، چوری چھپے قاہرہ کے قریب جائیں گے اور ایک رات حملہ کر کے رات ہی رات مصر کی امارت کو قبضے میں لے لیں گے۔ ناظرین، دریائے نیل سوڈان سے گزرتا مصر میں داخل ہوتا ہے۔ آگے مصر کے علاقے میں ایک وسیع جھیل کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ اس کے آگے ایسے علاقے میں داخل ہوتا ہے جو پہاڑی ہے۔ اس سے آگے آبشار کی طرح گرتا ہے۔ اس کے قریب اسوان ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں اسوان کے گرد و نواح کی جغرافیائی کیفیت کچھ اور تھی۔ دور دور تک چٹانیں اور پہاڑیاں تھیں۔ ان پر فرعونوں کی خصوصی نظر کرم رہی تھی۔ انہوں نے پہاڑوں کو تراش تراش کر بت بنائے۔ بعض چٹانوں کی چوٹیاں تراش کر کسی معبد گنبد کی شکل کی یا کسی فرعون کا چہرہ بنا دی گئی تھیں۔ پہاڑیوں کے دامن میں غاریں بنائی گئی تھیں جو اندر سے وسیع و عریض تھیں۔ کچھ ایسی تھیں جن کے اندر کمرے، سرنگوں جیسے راستے اور بھور بھلیاں سی بنا دی گئی تھیں۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ فرعونوں نے یہ پراسرار سی دنیا کیوں آباد کی تھی۔ یہ بت تراشی اور غاریں کھود کر اندر کمرے وغیرہ بناتے 3 نسلیں ختم ہو گئی ہوں گی۔ یہ پہاڑ اسی مظلوم اور فاقہ کش رعایا سے کٹوائے گئے تھے۔ آج وہاں کوئی بت نہیں، کوئی غار نہیں، کوئی پہاڑ نہیں۔ وہاں اسوان ڈیم کی میل ہا میل وسیع جھیل ہے۔ اس ڈیم کی تعمیر سے پہلے ابو سمبل کے اتنے بڑے بڑے بت جو بجائے خود پہاڑ تھے مشینری سے وہاں اٹھائے گئے اور فرعونوں کے دور کی یادگاروں کے طور پر کہیں محفوظ کر لیے گئے۔ ڈائنامیٹ سے پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر کے زمین بوس کر دیا گیا۔ اگر فرعون انسان کے ہاتھوں پہاڑوں کو یوں اڑتا اور زمین سے ملتا دیکھتے تو خدائی کے دعوے سے دستبردار ہو جاتے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں اس علاقے کے خد و خال کچھ اور تھے۔ ان پہاڑوں کی وادیوں اور غاروں میں ساری دنیا کی فوج کو چھپایا جا سکتا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ذاتی طور پر سرحد کے اس علاقے پر زیادہ توجہ دی تھی جہاں سے دریائے نیل مصر میں داخل ہوتا تھا۔ سوڈانی کشتیوں کے ذریعے مصر میں داخل ہو سکتے تھے۔ اس دریائی راستے پر نظر رکھنے کے لیے ایک چوکی قائم کی گئی تھی جو دریا سے دور تھی۔ چوکی سے دریا نظر نہیں آتا تھا اور دریا سے چوکی نظر نہیں آتی تھی۔ یہ فاصلہ دانستہ رکھا گیا تھا تاکہ دریا سے چوری چھپے گزرنے والے اس خوش فہمی میں مبتلا رہیں کہ انہیں دیکھنے اور پکڑنے والا کوئی نہیں۔ دریا پر گشتی پیرے کا ذریعے نظر رکھی جاتی تھی۔ 2 گھڑ سوار ہر وقت گشت پر رہتے تھے اور ان کی ڈیوٹی بدلتی رہتی تھی۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔